क़यामत का दिन एक ऐसा दिन जिसका जिक्र कुरान और हदीस में बार बार किया गया है। वो दिन इतना सख्त होगा कि सूरज लोगों के बहुत करीब आ जाएगा। हर इंसान अपने आमाल के हिसाब से पसीने में डूबा होगा। किसी का पसीना टखनों तक होगा, किसी का घुटनों तक, और कुछ लोग अपने पसीने में पूरी तरह डूब चुके होंगे। उस दिन ना माल काम आएगा, ना ताकत, ना दुनिया की शोहरत। हर तरफ खौफ और घबराहट होगी। लेकिन इसी खौफनाक दिन अल्लाह ताला कुछ ख़ास लोगों को अपने अर्श के साए में जगह देगा। वो लोग महफूज होंगे, सुकून में होंगे, जबकि बाकी लोग परेशानी और कर्मी में होंगे। ये बशारत नबी करीम प्रॉफिट मोहम्मद ने एक अजीम हदीस में दी है। हदीस मुबारक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत के दिन अल्लाह ताला 7 लोगों को अपने अर्श के साए में जगह देगा। उस दिन उसके साए के सिवा कोई साया नहीं होगा। सही बुखारी, सही मुस्लिम। फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन 7 लोगों का जिक्र फरमाया। आज हम इन 7 खुशनसीब लोगों के बारे में डिटेल से जानेंगे। 1. आदिल हुक्मरान, इंसाफ करने वाला लीडर। सबसे पहला शख्स जिसे अल्लाह अर्श का साया देगा वो है एक इंसाफ करने वाला हुक्मरान, यानी वो लीडर, जज, किंग, ऑफिसर या जिम्मेदार इंसान जो इंसाफ करता हो और लोगों के साथ जुल्म ना करता हो। इस्लाम में इंसाफ की बहुत बड़ी अहमियत है। अल्लाह ताला कुरान में फरमाता है, बेशक अल्लाह इंसाफ और एहसान का हुक्म देता है। एक हुक्मरान के पास ताकत होती है। वो चाहे तो जुल्म करे, लोगों का हक खा ले या अपनी कुर्सी का गलत इस्तेमाल करे। लेकिन जो शख्स इतनी ताकत होने के बावजूद सिर्फ अल्लाह के डर से इंसाफ करता है, अल्लाह उसको क़यामत के दिन अपने अर्श के साए में जगह देगा। आज के दौर में सिर्फ बादशाह ही लीडर नहीं होता, घर का बाप भी लीडर है, स्कूल का प्रिंसिपल भी लीडर है, कंपनी का मैनेजर भी लीडर है। हर वो इंसान जिसके नीचे लोग काम करते हैं उस पर इंसाफ फ़र्ज है। अगर एक बाप अपने बच्चों में बराबरी करे, एक टीचर सब स्टूडेंट्स के साथ इंसाफ करे, एक बिजनेसमैन कस्टमर्स को धोखा न दे, तो ये भी इंसाफ में शामिल है। क़यामत के दिन अल्लाह इनसे खुश होगा। 2. वो नौजवान जो अल्लाह की इबादत में जवानी गुजारे। दूसरा शख्स वो नौजवान है जिसने अपनी जवानी अल्लाह की इबादत में गुजारी। जवानी इंसान की ज़िंदगी का सबसे मुश्किल और डेंजरस दौर होता है। इसी उम्र में नफ्स, डिज़ायर्स, फैशन, हराम रिलेशनशिप्स और दुनिया की चमक इंसान को गुमराह करती है। लेकिन जो नौजवान इतने फितनों के बावजूद नमाज पढ़े, कुरान पढ़े, गुनाहों से बचे, अपनी नज़र की हिफाजत करे और अल्लाह से जुदा रहे, अल्लाह उससे बहुत मोहब्बत करता है। आज सोशल मीडिया का दौर है। गुनाह करना बहुत आसान हो गया है। मोबाइल में हराम चीज़ें एक क्लिक पर मिल जाती है। ऐसे वक्त में जो यंग बॉय या गर्ल अल्लाह के डर से हराम से बचे, वो अल्लाह के नज़दीक बहुत अजीम है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इंसान से क़यामत के दिन उसकी जवानी के बारे में सवाल होगा कि उसने उसे किस काम में लगाया। अगर हम अपनी जवानी अल्लाह के लिए यूज़ करें तो क़यामत के दिन अल्लाह हमें अर्श का साया देगा। ये कितनी बड़ी कामयाबी है। 3. वो शख्स जिसका दिल मस्जिद से जुदा रहे। तीसरा शख्स वो है जिसका दिल मस्जिद से लगा रहता है, यानी उसका दिल नमाज और मस्जिद की तरफ खिंचता हो। वो अजान सुनकर खुश होता हो, नमाज का इंतज़ार करता हो। आज लोग मॉल्स और पार्टीज़ के लिए एक्साइटेड होते हैं, लेकिन मोमिन का दिल मस्जिद में सुकून पाता है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा के लिए मस्जिद सिर्फ नमाज की जगह नहीं थी, वो ईमान का मरकज़ थी। वहाँ इल्म होता था, ज़िक्र होता था, दुआ होती थी। जो इंसान रोज़ मस्जिद जाता है, अल्लाह उसके दिल को नूर से भर देता है। अगर कोई दूरी या मजबूरी की वजह से हर वक्त मस्जिद ना जा सके, लेकिन उसका दिल मस्जिद की तरफ रहे और वो नमाज की फ़िक्र करे, तो अल्लाह उसकी नीयत को देखता है। क़यामत के दिन जब लोग परेशान होंगे, अल्लाह मस्जिद से मोहब्बत करने वालों को अपने साए में जगह देगा। 4. वो 2 लोग जो सिर्फ अल्लाह के लिए मोहब्बत करे। चौथा मकाम उन 2 लोगों का है जो सिर्फ अल्लाह के लिए एक दूसरे से मोहब्बत करते हैं। उनकी दोस्ती पैसा, फ़ायदा या दुनिया के लिए नहीं होती। वो एक दूसरे को अल्लाह के करीब लाने के लिए पसंद करते हैं। आज अक्सर दोस्ती दुनिया के मतलब के लिए होती है। जब फ़ायदा ख़त्म होता है, दोस्ती भी ख़त्म हो जाती है। लेकिन अल्लाह के लिए मोहब्बत बहुत अजीम अमल है। अगर 2 लोग एक दूसरे को नमाज की तरफ बुलाए, गुनाहों से रोके,
دین کی بات کرے اور صرف اللہ کی رضا کے لیے رشتہ رکھے تو اللہ انہیں قیامت کے دن عرش کا سایہ دے گا۔ حدیث میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ فرمائے گا، کہاں ہے وہ لوگ جو میری وجہ سے ایک دوسرے سے محبت کرتے تھے، آج میں انہیں اپنے سائے میں جگہ دوں گا۔ سبحان اللہ۔ 5 وہ شخص جسے ایک خوبصورت عورت گناہ کی دعوت دے اور وہ اللہ کے در سے منع کر دے۔ 5واں شخص وہ ہے جسے ایک خوبصورت اور ہائی سٹیٹس عورت گناہ کی طرف بلائے لیکن وہ کہے میں اللہ سے ڈرتا ہوں۔ یہ بہت بڑا امتحان ہے۔ حضرت یوسف علیہ السلام کا واقعہ اس کا سب سے بڑا اگزامپل ہے۔ جب انہیں گناہ کی طرف بلایا گیا تو انہوں نے اللہ کا در اختیار کیا۔ آج کے دور میں زنا، حرام ریلیشن شپس اور بے-حیائی عام ہو چکی ہے۔ موویز، ریلز اور سوشل میڈیا ہر طرف فتنہ پھیلا رہے ہیں، لیکن جو انسان تنہائی میں بھی اللہ کو یاد رکھے اور حرام سے بچے وہ اللہ کے نزدیک بہت مقبول ہے۔ یاد رکھو، اصلی طاقت جم کی باڈی نہیں، اصلی طاقت اپنے نفس کو کنٹرول کرنا ہے۔ قیامت کے دن اللہ ایسے پاک دامن لوگوں کو اپنے عرش کے نیچے جگہ دے گا۔ 6 وہ شخص جو چھپ کر صدقہ کرے۔ 6واں شخص وہ ہے جو اتنی چپکے سے صدقہ کرتا ہے کہ اس کے لیفٹ ہینڈ کو بھی پتہ نہیں چلتا کہ رائٹ ہینڈ نے کیا دیا، یعنی وہ صرف اللہ کی رضا کے لیے دیتا ہے، شو آف کے لیے نہیں۔ آج لوگ چیریٹی بھی کیمرہ کے سامنے کرتے ہیں، ویڈیوز بنائی جاتی ہیں، لائکس لیے جاتے ہیں، لیکن اللہ کو وہ صدقہ پسند ہے جو اخلاص سے دیا جائے۔ اگر کوئی غریب کی مدد کرے، کسی بھوکے کو کھانا کھلائے، کسی کی فیس بھر دے، کسی کا بل پے کر دے اور کسی کو بتائے بھی نہیں تو اللہ اس سے بہت خوش ہوتا ہے۔ چھوٹا سا صدقہ بھی جہنم کی آگ سے بچا سکتا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، چاہے آدھی کھجور ہی کیوں نہ ہو، صدقہ کر کے جہنم سے بچو۔ اللہ کے لیے دیا گیا ہر پیسہ قیامت میں نور بنے گا۔ 7 وہ شخص جو تنہائی میں اللہ کو یاد کر کے روئے۔ 7واں اور آخری شخص وہ ہے جو تنہائی میں اللہ کو یاد کرے اور اس کی آنکھوں سے آنسو نکل آئے۔ یہ آنسو ریا کے نہیں ہوتے، یہ دل کے آنسو ہوتے ہیں۔ جب انسان اپنے گناہ یاد کرتا ہے، اللہ کی نعمتیں یاد کرتا ہے، جہنم کا خوف اور جنت کی امید دل میں آتی ہے تو اس کی آنکھیں بھر آتی ہے۔ اللہ کو ایسے آنسو بہت پسند ہے۔ ایک حدیث میں آتا ہے، 2 آنکھیں جہنم کی آگ کو نہیں دیکھیں گی، وہ آنکھ جو اللہ کے در سے روئی، وہ آنکھ جو اللہ کی راہ میں جگتی رہی۔ آج لوگ دنیا کے لیے روتے ہیں لیکن اللہ کے لیے آنسو بہت کم نکلتے ہیں۔ اگر کوئی بندہ رات میں اٹھ کر دعا کرے، سجدے میں روئے، اپنے گناہوں کی معافی مانگے تو اللہ اس کے بہت قریب ہو جاتا ہے اور قیامت کے دن اللہ اس سے اپنے سائے میں جگہ دے گا۔ قیامت کا دن کتنا سخت ہوگا۔ قرآن اور حدیث کے مطابق قیامت کا دن 50,000 سال کے برابر ہوگا۔ سورج بہت قریب ہوگا، لوگ اپنے اعمال کے مطابق پسینے میں ڈوب رہے ہوں گے۔ اس دن ہر انسان بس اپنی فکر میں ہوگا۔ ماں اپنے بچے کو بھول جائے گی، بھائی بھائی سے بھاگے گا، انسان کہے گا بس کسی طرح بچ جاؤں، لیکن یہ 7 لوگ اللہ کے عرش کے سائے میں ہوں گے۔ نہ گرمی ہوگی، نہ ڈر، نہ گھبراہٹ، صرف سکون اور اللہ کی رحمت ہوگی۔ ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ آج ہمیں اپنے آپ سے سوال کرنا چاہیے، کیا ہم انصاف کرتے ہیں؟ کیا ہم اپنی جوانی اللہ کے لیے یوز کر رہے ہیں؟ کیا ہمارا دل مسجد سے جدا ہے؟ کیا ہماری دوستی اللہ کے لیے ہے؟ کیا ہم گناہ کے موقع پر اللہ کو یاد رکھتے ہیں؟ کیا ہم چھپ کر صدقہ کرتے ہیں؟ کیا ہم کبھی اللہ کے در سے روئے ہیں؟ اگر ہم آج اپنی زندگی بدل لیں تو ممکن ہے اللہ ہمیں بھی ان خوش نصیب لوگوں میں شامل کر لے۔ دنیا کی زندگی بہت چھوٹی ہے۔ آج ہم ہنس رہے ہیں، مزے کر رہے ہیں، پلانز بنا رہے ہیں، لیکن ایک دن سب کو اللہ کے سامنے کھڑا ہونا ہے۔ قیامت کا دن حق ہے، حساب کتاب حق ہے، جنت اور جہنم حق ہے۔ اس دن سب سے بڑی کامیابی اللہ کے عرش کا سایہ ہوگا۔ آؤ دعا کریں، یا اللہ ہمیں ان لوگوں میں شامل فرما جنہیں تو قیامت کے دن اپنے عرش کا سایہ عطا فرمائے گا۔ ہمیں اخلاص، تقوی اور صحیح عمل کی توفیق دے۔